मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन रज़न बिक़ज़ाइही व तस्लीमन लिअम्रिही। ये जो वाक़या इतना बड़ा हुआ है बलूचिस्तान के सूबे मच में, जहाँ पे 11 अफराद जो तादाद में पहले बताया गया कि फायरिंग से जाँ बहक हो गए हैं। काफ़ी देर तक ये स्लाइड चलती रही। मैंने पता करने की कोशिश की कि इसमें लफ्ज़ कुछ मुबहम से आ रहे हैं तमाम चैनल से। चैनल का नाम लेना यहाँ मकसूद नहीं है, सिर्फ इतना बताना है कि सब चैनल्स के अहदेदारान को और जो उनके सरपरस्त आला हैं उनको ये खुशफहमी है कि आवाम को सबसे पहली ख़बर वही पहुँचाते हैं। मैं बताना चाहता हूँ कि आप बिल्कुल ख़बर पहुँचाते हैं, मगर अदाकारों की ख़बरें पहुँचाते हैं, अदाकाराओं की ख़बरें पहुँचाते हैं। किसी को छींक आई उसकी ब्रेकिंग न्यूज़ आप देते हैं। कहीं पे चिड़ियाघर में कोई जानवर आया उसकी ब्रेकिंग न्यूज़ आप देते हैं। कोई कोरोना से वाबस्ता होके क्वारंटाइन में गया, क्वारंटीनिया में, फिर उसके बाद टेस्ट कराया, फिर उसका पॉजिटिव आया, ये खबरें देते हैं। फिर जहाँ 11 लोग हाथ जिनके पसे पुष्ट बंधे हुए थे, आपने पहले बताया कि 11 कानकुन मजदूर वो फायरिंग के ज़रिए जाँ बहक हो गए। अब इसके अंदर जो है ये नहीं पता चल रहा है कि किस कम्युनिटी से ताल्लुक़ था उनका। आपका सबसे बड़ा जो झूठ है, मैं चैनल्स वालों को कह रहा हूँ, आपका सबसे बड़ा ये झूठ है कि शाम तक अवामुन्नास तक आपने सही खबर नहीं पहुँचाई कि किन अफराद के साथ इतना अंधोनाक वाक़या हुआ है, किस बरादरी वालों के साथ ये वाक़या हुआ है। आजकल देखिए, आपको बड़ा नाज है अपने चैनल्स के ऊपर कि आपने सबसे पहले आवाम को ख़बर दी है। आवाम के ऊपर मोबाइल है और मोबाइल की फैसिलिटी एक एक शख्स के हाथ में है। उसको पिक्चर भी आ जाती है, ऑडियो भी आ जाती है, वीडियो भी आ जाती है। आप फ़ख्र ना करें, जिस ज़माने में मोबाइल है उस ज़माने में आपके मीडिया की कोई हैसियत ही नहीं है, आपके प्रोग्रामों की उनको कोई अहमियत देता ही नहीं है, इसलिए कि आप सही खबर पहुंचाते ही नहीं है, आवाम तक पहुंचाते नहीं हैं। आपका दावा ही गलत है। अगर आवाम तक व्हाट्सएप के ज़रिए, फेसबुक के ज़रिए पिक्चर तस्वीर ना आती, वीडियो ना आती, कम्युनिटी का तस्करा ना होता, तो आवाम तो बिल्कुल मुबहम सी खबर के अंदर रह जाते कि खुदा मालूम। देखिए, रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनका इरशाद है कि एक इंसान का कत्ल पूरी उम्मत का कत्ल है। किसी एक इंसान को बचाना ऐसा ही है जैसे पूरी उम्मत को बचा दिया आपने। तो जहाँ पे एक इंसान का कत्ल पूरी उम्मत का कत्ल है, वहाँ 11 अफराद का हाथ पसे पुष्ट बांधना और उनको ज़बह करना, यानी आपको फायरिंग में और ज़बह करने में फ़र्क नहीं पता कि ज़बह क्या चीज़ होती है और फायरिंग क्या चीज़ होती है। आपको नहीं पता, ये आपको पता नहीं है। आपको बड़ा दावा है कि उर्दू मौला पे आपको दस्तरस हासिल है, पूरा कमांड है उर्दू के ऊपर। आपके लोगों को वक्त बोलना नहीं आता है, वक़्त बोलते हैं। स्कूल बोलना नहीं आता है, स्कूल बोलते हैं। फिर भी आपको इतना ज़ूम है अपनी गुफ्तगू के ऊपर कि क्या स्क्रिप्ट है, क्या माशाल्लाह आपने अफराद रखे हैं जो ख़बरें पढ़ते हैं, जिनका तलफ़्फ़ुज़ तक अलिफ से ये तक सही नहीं है। उनको आप वालियाना अंदाज में आप कहते हैं कि सबसे पहली खबर आवाम को हमने पहुंचाई है। बहुत आपका दावा गलत है, बहुत झूठ बोलते हैं, बिल्कुल झूठ बोलते हैं। मैं किसी एक ख़ास का नाम नहीं ले सकता हूँ, सबको इज्तिमाई तौर पर मैं मुखातिब करके कह रहा हूँ कि खुदा के लिए वो लोग जो आपको देखते हैं, आपके चैनल को पसंद करते हैं, देखिए, पसंद करने में और बेजारी में ज़्यादा वक्त नहीं लगता है। जहाँ वो आपको इस कदर पसंद करते हैं कि आपकी रेटिंग हाई है, वहाँ वो आपको नापसंद भी कर सकते हैं आपकी हरकतों की बुनियाद पे। तो मैं ये कहता हूँ कि सही खबरें आवाम तक पहुँचाइए।
اگر واٹس ایپ پر یہ خبر نہیں آ جاتی کہ ان شہید ہونے والوں کا تعلق ہزارہ برادری سے ہے، اگر ہزارہ برادری بھی آپ کہہ دیتے نا تو لوگوں تک خبر پہنچ جاتی کہ کون سے افراد شہید ہوئے اس کے اندر، اور جن کو ذبح کیا جائے اور جن کو فائرنگ سے مارا جائے اس میں فرق آپ کو نظر نہیں آتا کہ فائرنگ سے کیسے آدمی مرتا ہے، اور ذبح بھی اس انداز میں کہ پوری گردن نہ کٹیو، تھوڑی سی کاٹ کے چھوڑ دیو، الامان الفیل اللہ اللہ ظالموں پہ لعنت بھیجتا ہے، لعنت اللہ علی قوم الظالمین، اللہ ظالمین کے اوپر لعنت ہے اللہ تعالیٰ کی۔ ہم ایک دوسرے کو کہتے ہیں میسیجز کے ذریعے کہ ان پہ بے شمار لعنت، ہمیں کہنے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی لعنت سب سے بڑی لعنت ہے، اور اللہ تعالیٰ کی لعنت کا مطلب یہ ہو گیا کہ جہنمی ہے، جس کو اللہ جہنم میں بھیج دے گا اور ہمیشہ ہمیشہ وہ اس میں رہیں گے، ہم فیہا خالدون، ہمیشہ ہمیشہ اس میں رہیں گے، اور وہ بار بار یہ کہیں گے، قرآن مجید کہتا ہے کہ وہ بار بار کہیں گے ایک دفعہ تو ہمیں دنیا میں دوبارہ بھیج دے، ہم نیک اعمال کریں گے، نیک اعمال جیسا تو نے حکم دیا ہے اس کی بجا آوری کریں گے، تو ہمیں ایک موقع اور دے دے۔ پروردگار عالم کہے گا نہیں، آج روز جزا ہے، آج جہنمی میں رہو، اور ہم فیہا خالدون، وہ اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے۔ جنتیوں کے لیے ہے تحت الانہار، جس کے نیچے نہریں جاری ہوں گی، ہم فیہا خالدون، وہ اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے۔ جیسے اصحاب الجنہ ہیں، جنت کے اصحاب ہیں، ویسے ہی اصحاب النار ہیں، ویسے ہی جہنم دوزخ کے اصحاب ہیں جو اس میں رہیں گے۔ اور دوزخ کے اوپر تو 19 فرشتے اللہ نے رکھے ہوئے، مقرر کیے ہوئے ہیں بھائی میرے، کہ جب وہاں سے بھاگنے کی کوئی بھی کوشش کرے گا تو فرشتے ہمارے ان کو پکڑ پکڑ کے دوبارہ اس میں ڈالیں گے کہ چلو مرو، موت نہیں آئے گی، ہمیشہ زندہ رہیں گے اور تکلیف اٹھائیں گے ہمیشہ۔ میں ہزارہ برادری کے تمام اراکین سے دلی طور پہ تعزیت پیش کرتا ہوں، ان کے لواحقین سے تعزیت پیش کرتا ہوں، بالخصوص اپنے وقت امام زمانہ کے حضور تعزیت پیش کرتا ہوں۔ ان کی خطا اور ان کا جرم صرف یہ ہے کہ یہ محب آل محمد ہیں، محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور خانوادہ رسالت سے یہ الفت رکھتے ہیں، محبت رکھتے ہیں۔ میں نے ایک جگہ پڑھا تھا، پرسوں پڑھا تھا، وہ میں تھوڑا سا اس کلپ میں شیئر کر دوں کہ بس میں ایک خاتون سفر کر رہی تھیں، وہ بس کا جو کنڈکٹر تھا وہ سب سے شناختی کارڈ مانگ رہا تھا، تو یہ اس نے کہا میرے پاس نہیں ہے، میں بھول گئی۔ دوبارہ سفر میں دوبارہ اس نے کہا کہ میں بھول گئی۔ تیسری مرتبہ اس کو بہت غصہ آیا، اس نے کہا میں بار بار کہتا ہوں کہ چیکنگ میں شناختی کارڈ دکھانا ضروری ہے، آپ کیوں نہیں لے کے آتی ہیں؟ تو ان خاتون کا جو جملہ تھا وہ عبرت کے لیے کافی ہے۔ انہوں نے کہا بھائی یہ وہ ملک ہے جہاں شناختی کارڈ سے شناخت ہوتی ہے اور اس کے بعد سے ان کو قتل کر دیا جاتا ہے، اس لیے میں شناختی کارڈ رکھتی ہی نہیں۔ جس ملک کے باسی ہیں، جس ملک کا شناختی کارڈ بنا ہوا ہے، وہ مجبور، وہ لاچار، وہ غریب جو اپنی محنت مشقت کی کمائی گھر لاتے ہیں، گھر لانے سے پہلے ذبح کر دیے گئے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ امام حسین علیہ السلام فرماتے ہیں بدنصیب وہ، غور سے اس پہ تھوڑی سی توجہ دیجیے گا، امام عالی مقام فرماتے ہیں بدنصیب وہ جس کی لذت ختم ہو جائے اور عذاب ہمیشہ ہمیشہ باقی رہے، خوش نصیب وہ جس کی اذیت ختم ہو جائے اور لذت ہمیشہ ہمیشہ باقی رہے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔